أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आए हम कुरान मजीद पारा नंबर 2 सूरतुल बकरा आयत नंबर 178-79 की मश्क करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ल अल हुर्रु बिल हुर्रि वल अब्दु बिल अब्दि वल उन्सा बिल उन्सा फमन उफ़िया लहू मिन अख़ीहि शैउन फत्तिबाउन बिल मअरूफ़ व अदाउन इलैहि बिइहसान ज़ालिक तख़फ़ीफ़ुम मिर रब्बिकुम व रहमह फमन इअतदा बअद ज़ालिक फलहू अज़ाबुन अलीम। वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून। या खड़ी ज़बरिया अलिफ ज़बरिया अय्या पेशयू या अय्युहा ज़बर लाम हल या अय्युहल लाम ज़बर ला दाल ज़ेरिया दीनून ज़बरना या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलिफ खड़ी ज़बर आ मीम ज़बर मा आमनून पेशवानू आमन का पेशकू ताज़ेरती कुतिबा ज़बर बा कुतिबा आइन ज़बर आलाम ज़बर या अलै का पेशकू मीम पेश लाम मुल्क मुल क़ाफ ज़िरक़ी स्वाद ज़बर अलिफ सा क़िसा स्वाद पेशू क़िसासु फा ज़िर लाम फिल क़ाफ ज़बर दाल क़ाफ ज़बर ताक़त फिल क़त लाम खड़ी ज़बर ला फिल क़त्ला अलिफ ज़बर लाम अल हा पेश रा हुर रा पेशरू अल हुर्रु बाज़े लाम बिल हा पेशरा हुर बिल हुर्रा ज़िर्री बिल हुर्री वाव ज़बर लाम वल आइन ज़बर बा अब वल अब दाल पेशदू वल अब्दु बाज़े लाम बिल आइन ज़बर बा अब बिल अब दाल ज़िर्दी बिल अब्दी वाव ज़बर लाम वल अल पेश नून उन वल उनसा कर ज़बर सा वल उनसा बाज़े लाम बिल अल पेश नून उन बिल उनसा कर ज़बर सा बिल उनसा फा ज़बर फा मीम ज़बर नून मन फमन आइन पेश उ फा ज़िरफ़ी उफ़िया ज़बर या उफ़िया लाम ज़बर लहा उल्टा पेश हु लहू मीम ज़िर नून मिन अलिफ ज़बर आ खा ज़िर या अखी हा ज़िर ही अखीही शीन ज़बर या शै हमज़ा दो पेश उन शैउन फा ज़बर ता फत्ता ज़िरती फत्ती बा ज़बर अलिफ बा फत्तिबा आइन दो पेश उन फत्तिबा उन बाज़े लाम बिल मीम ज़बर आइन मा बिल मारा पेशवा रू बिल मारूफ़ा ज़िरफ़ी बिल मारूफ़ी फत्तिबा बिल मारूफ़ी वाव ज़बर व अलिफ ज़बर आ व आ दाल ज़बर अलिफ दा व अदा हमज़ा दो पेश उन व अदाउन अलिफ ज़ेर इलाम ज़बर या इलै हाज़िर ही इलैही बाज़िर भी अलिफ ज़ेर हा इह बि इह सीन ज़बर अलिफ सा बि इहसान नून दो ज़रनिन बि इहसानिन दाल खड़ ज़बर दा लाम ज़ेली ज़ालिका आप ज़बर का ज़ालिका ता ज़बर खा तख फा ज़ेर या फ़ी तख़फ़ी फा पेश मीम फ़ुम तख़फ़ीफ़ुम मीम ज़ेर रा मिर रा ज़बर बा रब मिर रब बाज़िर भी मिर रब्बी का पेश मीम कुम मिर रब्बिकुम तख़फ़ीफ़ुम मिर रब्बिकुम वाव ज़बर वा रा ज़बर हा रह व रह मीम ज़बर मा व रहमा ता दो पेशतुन व रहमतुन फा ज़बर फा मीम ज़बर मा फमा
نون زیر تا نون زیر عین نع فمنع تا زبر تا فمنعت دال کھڑ زبر دا فمنعت دا با زبر عین با دال زبر دا بعد ذال کھڑی زبر دا لام زیر لی ذالک آپ زبر کا ذالک فا زبر فا لام زبر لا فلاحا الٹا پیش ہو فلہو عین زبر دال زبر الف ذا عذاب دو پیش بن عذاب الف زبر لام زیر یا لی علی میم دو پیش من علیم واو زبر وا لام زبر لا ولا کا پیش میم کم ولکم فا زیر لام فیل قاب زیر قی فلقی صاد زبر الف صاد زیر سی فل قصاصی ہا زبر ہا یا کھڑی زبر یا حیاتا پیش یا توی حیات یا کھڑی زبر یا حیات یا الف پیش او لام زیر لام لل حیات یا اولل الف زبر لام البا زبر الف با البا با زیر بی البابی لام زبر لا عین زبر لام لام زبر لا لعل کا پیش میم کم لعلکم تا زبر تا تتا زبر تا تتا کا پیش واقو تتقون زبرنا تتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون آئے ہم ان دونوں آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع
فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करें।